नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, खुदा का समाज काशिफ अब्बासी ने दिल खुश कर दिया है। मियाँ जुवैद लतीफ़ जो कि मुस्लिम लीग नवाज का बड़ा अहम रहनुमा है, आज मियाँ साहब की ऐसी दुर्गत बनाई, ऐसे सख्त और कड़वे सवालात किए हैं कि मियाँ साहब आगे से यूं मुँह करने लग गए। ना ही को मियाँ साहब को कोई बात सूझती थी कि अब मैं करूँ क्या, ना प्रोग्राम छोड़कर जा सकता था, ना ही काशिफ अब्बासी के सवालों का जवाब दे सकता था। नाज़रीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आप ये कह रहे हैं कि नतायज बनाए ऐसे गए कि नवाज शरीफ साहब को हरा दिया जाए, फिर जाके विक्ट्री स्पीच करने की क्या जरूरत थी? 60 सीटों पे जाके फतह की तकरीर कर दी। मेरी अर्ज सुन लें, वो भी अर्ज करने लगा हूं। देखिए, ये जो नवाज शरीफ के नजरिए से खाइफ होके, आपको याद होगा कि नवाज शरीफ ने कहा था कि अगर मुझे सादा अक्सरियत भी मिल जाए तो जो मैं वादे कर रहा हूं इंशाअल्लाह उसको पूरा करने की कोशिश करूंगा। आपको याद होगा कि इंतखाबात में मुख्तलिफ जमातों के स्टेज से ये बात कही जाती थी कि नवाज शरीफ आ गया तो 6 महीने भी गवर्नमेंट नहीं चल सकेगी, जो जिनके साथ लड़ाई साबक रहती है उनसे लड़ाई हो जाएगी। उन्होंने भी हिस्सा डाला उस खौफ में मुब्तला लोगों के लिए कि जो खौफ में थे, जो खौफ आप फैलाते रहे मियां साहब, खुदा दा खौफ करो। किसी ने ये खौफ डलवा दिया कि 6 महीने में लड़ाई हो जाएगी और लोग खौफजदा हो गए और मियां साहब को वोट नहीं डाला। उधर तो किसी को कैंपेन नहीं करने दी। बार बार आपसे जब बात होती थी आप कहते 9 मई वाले इनको कौन करने देगा, अगले फिर भी बड़ी पार्टी बन के आ गए। आप जितना आप लोगों ने खौफजदा किया, वो बहू बहू करके डराते रहे हैं आप लोग कि बहू आ गया है। आज आप ये कह रहे हैं कि लोग डरे, मियां साहब से डरे हुए थे। ये काशिफ, बड़ी अच्छी बात की आपने। मैं ये बात कहने लगा था जो आपने सवाल कर दिया। मुझे ये बताएं कि क्या जिनको लाया गया है उनको देना हुकूमत, कौमी हुकूमत बनाए ना वो। आपको 6 महीने में उनकी मकबूलियत का पता चल जाएगा। सर आप मियां नवाज शरीफ साहब की बात कर रहे हैं जाएगा कि वो कितने। नहीं, जिनको लाया गया भाई, कौमी असेंबली में जिसको अक्सरियत दिलवाई गई है, सहूलतकारी पूरी थी। आप किस तरह बात करते हैं कि 9-10 मई को जो मुजरम थे वो आज हीरो बने हुए हैं, या वो जो बातें थी वो गलत थी, जो हमने अपनी आंखों से देखा, कानों से सुना, और जो आज देख रहे हैं, या ये चीज जो है ये गलत है? भाई, किस तरह आप कह सकते हैं कि 9-10 मई को रियासत पे हमला जो करने वाले हैं मैंने ये वो कौन के हीरो हैं? मैं ये कह रहा हूं कि आप सकता है। मैंने सिर्फ ये कहा कि आप कह रहे हैं डर लोग गए बिलावल की एक आधी तकरीर से जिसमें उसने कहा 6 महीने में लड़ाई हो जाएगी। लोग डर गए, लोगों ने नवाज शरीफ को वोट नहीं डाला इस डर की वजह से। और मैं तो कह रहा हूं आप लोगों ने तो ये पूरी 2 साल में आपने पिछले 1 साल में देखा। इस बात के पीछे ना छुपे, माने कि नून लीग प्लेड इट्स कार्ड्स रॉन्ग। आप लोग गलत थे, आपकी सियासत आपने गलत की, आप अपने बयानियों से पीछे हटे, असूलों से पीछे हटे, सौदेबाजी करके आए, इस वजह से हारे हैं। मेरे भाई, मैं अर्ज करने की जो जसारत कर रहा हूं आपकी खिदमत में, उसको जरा सुन लें। मैं ये कहता हूं कि हमारी गलतियां जो आप गनवा रहे हैं ये भी होंगी, मगर जो सहूलतकारी थी भी उसको भी मान लो। मैं आपकी खिदमत में ये कह रहा हूं कि मुझे कोई समझा दे कि 9-10 मई को जो कुछ हुआ वो रियासत के हीरो जो थे उन्होंने किया, या जो नतायज कौम ने दिए या बना दिए गए। जो मैं कह रहा हूं कि जिनको लाया गया उनको हुकूमत भी दे दें भाई, या ये कह दें कि कौम के हीरो नहीं है, या वो हीरो थे या वो नहीं थे, या आज जो हैं ये हीरो नहीं है, ये मुल्जम है, तो या हीरो हैं। कोई एक तो बात माननी पड़ेगी ना आपको। लेकिन मुझे आपकी बात समझ नहीं आ रही मियां साहब, मुझे एक बात समझाएं। मेरी बात काफी लोगों को समझ नहीं आती। मेरी बात सुन लो। ठीक है, मतलब आप यहां से शुरू करें। इस्लामाबाद की 3 सीटें आज स्टे हो गई। लोग फॉर्म 45 के हम एक पोलिंग स्टेशन नहीं हारे और हमें सीटें हरवा दी गई। आप कह रहे हैं सहूलतकारी दूसरे की हुई। सिर्फ ये नहीं कि इस्लामाबाद की सीटों का मुतनाजा है, पिंडी की सीटों पर भी यही हाल है कि लोग फॉर्म 45 लेकर चल रहे हैं। जगह जगह आप
کسی جگہ چلے آپ کو کتنے ہلکے ہیں. یا تو آپ یہاں پہ تو مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ افواہ تو یہ ہے کہ میاں صاحب اپنی سیٹ لاہور سے 130 ہار گئے. سو ان حالات میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں ہارے, ان کو جتوایا گیا ہے. کاشف میرے بھائی میری گزارش یہ ہے کہ ایک موقف ایک جماعت کا ہے جو آپ بیان فرما رہے ہیں, ایک موقف میرا بھی ہے یار, میرا بھی اسی طرح آپ کوٹ کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بہت سے حلقے ایسے ہیں جن پہ نتائج چینج کیے گئے. میں کہہ رہا ہوں مجھے بھی کوٹ کریں. یا اس کا حل دوسرا یہ ہے کہ میں نے جو شروع میں کہہ دیا تھا کہ 2018 کے انتخابات اور 2024 کے انتخابات دونوں دھاندلی زدہ ہیں اور دونوں پہ انویسٹیگیشن کروا لیں, دونوں پر اعلی سطح کمیٹی بنا لیں. آپ کو کیا اس میں حرج ہے؟ یہ غلطی آپ لوگ یاد رکھیے گا کہ آپ کی جب حکومت آئی 1.5 سال کی اور آپ ایک الیکشن, ایک متنازع الیکشن جو 2018 میں ہوا, جس پر آپ نے بہت تنقید کی, جب آپ کو موقع ملا تو آپ نے کیا کچھ ٹھیک کرنے کی کوشش کی؟ نہیں. کیا آپ نے اس نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کی؟ نہیں. ایک سیکنڈ رک جائیں سر, آپ نے اس کے برعکس کیا 16 حکومت کی, پھر آپ تسی نعرے مار دے رہے, ساڈی تے گل ہو گئی ہے, ہم تو حکومت میں آ رہے ہیں. مطلب ہم آف دا ریکارڈ جب گفتگو کرتا تھا نون والوں سے, کہتا تھا کیا بنے گا, اور جیت جانا جی. کیوں جیتیں گے؟ کیونکہ مقابلہ اچھا ہے. آپ کو تو پتہ ہی ہے نا سر, جیت ہی جائیں گے نا. اب وہ تو نہیں جیت سکتے. نہیں کاشف, اس طرح نہ کریں. میں آپ کے پروگرام میں بیٹھا ہوں, میرے سے سوال کریں. اگر تو میں نے کہیں ایسا کہا ہے آپ کو تو آپ نہیں, میں نے نون والوں کا ذکر کیا سر. آپ نے تو کہا تھا میاں صاحب کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا, یہ مجبوری بن گئے. ایسی کیا مجبوری ہوئی کہ الیکشن ہی ہروا دیا ان کو؟ میں اس کی ہاں یہ ہے مجبوری آج بھی. میں یہ کہتا ہوں کہ ہم کسی طور پر بھی یہ حکومت بنانے کے حق میں نہیں ہیں کہ مسلم لیگ نون کا پرائم منسٹر ہو. میں آج کہہ رہا ہوں, اور میری جماعت کے اندر 90% یہ سوچ ہے. ٹھیک, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس لیے نہیں بنانے کے حق میں کہ بھائی 16 ماہ میں 2 کام ہوئے تھے. ہم نے کہا کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جانا تھا اگر ہم حکومت کا حصہ نہ بنتے یا نہ بناتے. دوسری طرف یہ ہے کہ 16 ماہ حکومت نہ کرتے تو آج ہمیں جیلوں میں بند بھی کسی نے کیا ہوتا تو لوگ پھاٹک کے دروازے کھول کے ہمیں ووٹ بھی دیتے اور حکومت میں بھی لے کے ایسے مخالفوں کے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن ایک بات مجھے سمجھائیں ذرا, یہ بات ٹھیک ہے, دیکھیں ایک سیاست اپنی جگہ, اور آپ کی بات مجھے سمجھ آتی ہے. اس وقت بھی مجھے یاد ہے, میں نے بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہیں. 16 مہینے کی حکومت تھی, کیونکہ مشکل فیصلے سب کو پتہ کرنے تھے. اس میں ڈیفالٹ کا خطرہ کوئی نہیں تھا. آئی ایم ایف سے ڈیل کر لیں, آپ کی ڈیفالٹ ختم, آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے, ڈیفالٹ شروع. لیکن یہ جو 90% لوگوں کا خیال ہے حکومت میں نہیں جانا چاہیے میاں صاحب, وہ 10% کون لوگ ہیں جو آپ کو حکومت میں لے کے جا رہے ہیں؟ آ جائیں. یہ وہی لوگ ہیں جو نواز شریف کے نظریے سے خائف تھے. یہ وہی لوگ ہیں جو حکومت ہر صورت ہمیں دینا چاہتے ہیں. میں منت کر رہا ہوں, آپ کے پروگرام کے توسط سے منت کر رہا ہوں کہ بھائی جس جماعت کے پاس عددی برتری ہے, بھلے ان کے پاس بھی سادہ اکثریت نہیں ہے, ان کو کہیں نا حکومت بنائیں, ان کو کہا جائے اور ان کو حکومت بنانے دی جائے. 6 ماہ کے اندر آپ کو پتا چل جائے گا. ناظرین, جیسا کہ آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی, ناظرین کاشف عباسی نے جتنی بھی باتیں کی ہیں وہ بالکل حقیقت پر مبنی ہیں. اور آگے سے دیکھ لیں, میاں جوید لطیف صاحب جو وہ اپنا رونا رو رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم کو ہروایا گیا, ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی ہے. حتیٰ کہ صاحب جانتے ہیں کہ ایک پورے پلان کے تحت نواز شریف کو لایا گیا تھا. لیکن میاں جوید لطیف کو دیکھیں کہ وہ پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کر رہا ہے کہ یہ سب کچھ سارا پلان جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے پہلے سے ہی بنایا گیا تھا اور ہمیں ہروانے کی تیاری پہلے سے ہی کی گئی تھی. ناظرین, اس وقت سوائے رونے کے یہ اور کار بھی کچھ نہیں سکتے. اس وقت عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا, رد کر دیا, اور نہ ان کے پاس اکثریت ہے کہ یہ حکومت بنا سکے. اور یہ بیساکھیوں کی تلاش میں ہے کہ کسی طرح کو بیساکھیاں میں مل جائیں تو ہم ایک دفعہ اقتدار حاصل کر لیں. لیکن سارے انہوں نے نوچ ہتھ کنڈے استعمال کر لیے ہیں. زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی اپنی ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں. وہ ایسی شرائط رکھ لے ہیں کہ کل کو جو ہے وہ کھیر تو کھائیں گے زرداری صاحب, اور سارا ملبہ جو گند ہے وہ ان پر پڑے گا. تو یہ اب نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں. تو اب یہ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت کوئی اور چلائے, کیونکہ اس وقت ان کو پتا ہے کہ ہم نے
मैंडेट चोरी किया और आवाम ये जान चुकी है। अब हमें सवाए गालियों के और कुछ भी नहीं मिलेगा। लोग पर महंगाई का बोझ है, ये ना महंगाई हम कम कर सकेंगे। जरदारी साहब जो है वो साइड पर लाकर बैठ जाएंगे और बेइज्जती के लिए हम रह जाएंगे। ये सारी बातें अब इनको सूझ रही हैं, लेकिन ये बातें इन्हें उस वक्त जो है समझ क्यों ना आए जब इस अवाम के मैंडेट को चोरी किया और जोर ज़बरदस्ती चांदे का अपने MNAs जो है वो उनको जितवाया। नाजरीन, ये बिगौड़े और जालिम चेहरे इंशाअल्लाह ताला इनका नफ्स तो नबूद होकर रह जाएगा। इलेक्शन से पहले जो इन्होंने अवाम पर जुल्म किए हैं, अवाम ने उस जुल्म का बदला वोट से लेकर अखीर कर दिया। नाजरीन, आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? क्या काशिफ अब्बासी ने मियां जुवैद लतीफ के साथ ठीक किया या गलत? वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक आपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।